गुड इवनिंग एवरीवन। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे अफ़गानिस्तान के हवाले से और अफ़गानिस्तान का जो कैपिटल है काबुल, वहाँ के हवाले से। वैसे तो काबुल अनफॉर्चुनेटली बहुत अरसे से, सालों से यही सिलसिला चल रहा है कि कभी यहाँ हमला हुआ, कहीं कभी यहाँ बम फटा और कभी यहाँ पे मतलब इस तरह के वाक़यात बहुत ज़्यादा देखने को मिले। लेकिन तालिबान हुकूमत के आने के बाद ये उम्मीद थी कि शायद अब ये चीज़ें ख़त्म हो जाएँगी। लेकिन जो 1 दिन पहले काबुल के अंदर हुआ और कहाँ पे हुआ, बच्चों के स्कूल पे हमला हुआ। हमें एपीएस नहीं भूला 2014 में, जब अटैक किया गया पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल को। यकीन करें कि एक मतलब बच्चों को समझ नहीं आती, वैसे तो बड़ों को भी किसी को हक नहीं है कि किसी भी बेगुनाह इंसान को मतलब सिर्फ इसलिए मारे कि यार उसकी शक्ल मेरे से नहीं मिलती, उसके जो बिलीव्स हैं वो मेरे से मुख्तलिफ हैं या कुछ और वजह हो सकती है, वो इस वजह से सिर्फ मारे। अफ़सोस होता है कि 6 लोगों की जो है जानें गई हैं, 6 लोग शहीद हुए इस हमले में और दर्जनों ज़ख्मी हुए। और कहा ये जा रहा है कि जो शिया कम्युनिटी रहती है, हज़ारा कम्युनिटी है काबुल में, उनका एक काफ़ी बड़ा इलाका है। जब मैं गया था तो घूमा फिरा था वहाँ पे, तो मुख्तलिफ़ लोग मतलब मिलते हैं, मुख्तलिफ़ इलाके इनके हैं। पश्तून कम्युनिटी भी है, दरी व पर्शियन बोलने वाली कम्युनिटी भी रहती है, हज़ारा कम्युनिटी की भी एक बड़ी तादाद रहती है मुख्तलिफ़ एरियाज़ में। तो इनको टारगेट किया गया और कहा यह जा रहा है कि शायद आईएस ने किया, क्योंकि उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी क्लेम नहीं की। और क्या तफ़सीलात है इसमें बिल्कुल डिटेल में जाएँगे, लेकिन उसमें जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं काबुल में स्कूल के ऊपर होने वाले हमलों की। ख़वातीन की तालीम तो वहाँ पे इस वक़्त नहीं चल रही, जो बच्चियाँ हैं वो स्कूल नहीं जा रही। 1-2 दफ़ा कहा गया कि हम स्कूल खोलेंगे, लेकिन पता नहीं क्या सूझा तालिबान को कि एंड टाइम पे आके 11th आवर पे फिर कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, स्कूल हम बाद में सोचेंगे कि क्या करना है। फिर जो बच्चे स्कूल जाते हैं उनके ऊपर अटैक करना, अ, मतलब समझ से बाला-तर है कि यार बच्चों को मार के आप क्या करना चाहते हैं? या तो ये है जो मुझे शायद चीज़ समझ आती है कि आप ये चाहते नहीं हैं कि आपकी सोसाइटी के अंदर लोग पढ़ लिख कर कुछ सीखें, अच्छी बात करें, गलत को गलत, सही को सही कहें। शायद इस ये भी एक वजह है। फिर एक वजह ये भी हो सकती है क्योंकि एक ऐसी अनापरस्ती की जंग है कि जहाँ के लिए इनको लोग तो चाहिए। तो अगर कोई पढ़ा लिखा होगा तो शायद वो सोचेगा कि यार मुझे इनके साथ जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। उस आइडियोलॉजी के मतलब बस अंधों की तरह आँखें बंद करके इस पे यकीन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ये एक बड़ा सवाल है। तो शायद ये भी एक वजह है कि लोगों को डराओ कि यार वो बच्चों को बजाय यहाँ भेजने के वो हमारे साथ भेज दें। फिर हम उनसे जो मर्ज़ी करवाते रहें। एक तो ये है। सेकंड, बच्चियों की तालीम नहीं है। पिछले जब से तालिबान आए हैं 8-9 महीने होने को है, उनके स्कूल बंद हैं। एक ये भी एक रीज़न मुझे पता नहीं क्यों मेरे अपनी असेसमेंट है, एनालिसिस है कि ये भी हो सकता है कि उन्होंने ये सोचा हो कि यार ये डराओ कि देखो यार वो बच्चों के स्कूल पे हमले करेंगे तो बच्चियों का फिर क्या हो? वजह हो सकती है। मतलब कुछ भी हो सकता है। अपनी अना के लिए, अपनी बात को मनवाने के लिए, अपने मकासद को हासिल करने के लिए कुछ भी हो सकता है और कुछ भी किया जा सकता है। फिर इसके साथ-साथ तालिबान गवर्नमेंट के लिए भी कुछ नहीं बल्कि काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं। एक तो इकोनॉमी का चैलेंज है जो उसको मतलब उनके पास पैसे नहीं है। फिर सेकेंडली बच्चों के स्कूल्स में जाना, स्कूल्स बंद थे बहुत अरसे तक, फिर अल्लाह-अल्लाह करके खुल गए। बच्चियों के स्कूल उन्होंने कहा कि नहीं जी अब ये अभी हम नहीं खोलेंगे। मुझे नहीं पता कि यार बच्चियों के स्कूल जाने से क्या मतलब हासिल होता है? आई डोंट नो दैट। नुकसान ज़्यादा है, फ़ायदा कम है। लेकिन जो भी है, नुकसान किसका हो रहा है?
وہاں کے عام لوگوں کا، مر کون رہا ہے؟ وہاں کا عام افغانی باشندہ۔ آ، باقی جو بھی ہم کہہ دیں، ہر کسی کا اپنا اپنا سسٹم ہے۔ جو پچھلی حکومت والے تھے وہ جا کے ابوظہبی میں رہنے لگ گئے، جو ابھی والے ہیں ان کے ساتھ بھی اپنے گارڈز وغیرہ، اور خود بھی وہ کافی بڑے جنگجو وارئرز ہیں ہوتے ہیں، لیکن عام آدمی بیچارہ کیا کرے؟ وہ اپنی محنت مزدوری کرے گا، اپنے کام کرے گا، اپنے گھر کو چلائے گا، یا پھر یہ کرے گا کہ یار میں نے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیسے کرنا، اور ایسے عملوں سے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ سوسائڈ بمرز نے یہ اٹیک کیا تھا، وہ کیسے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرے گا؟ لیکن فائنلی رسپانسبلٹی تو ہم جو مرضی کہہ دیں وہ طالبان پہ آتی ہے، کیونکہ حکومت ان کے پاس ہے۔ اشرف غنی کے اوپر ہم اس لیے نہیں ڈال سکتے کہ اب وہ نہیں ہے صدر افغانستان کے، تو اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ اشرف غنی صاحب کا کام ہے ان کو پروٹیکٹ کرنا۔ ابھی افغان عوام کو پروٹیکٹ کرنا افغان طالبان کی حکومت کی بیسک رسپانسبلٹی ہے کہ وہ ان کو پروٹیکٹ کریں۔ کیسے کرتے ہیں یہ ان کو سوچنا پڑے گا، یا ان کو سوچنا چاہیے تھا کہ جس وقت وہ آ رہے تھے اور کابل کے اوپر ٹیک اوور کر رہے تھے، تو اس وقت ان کو یہ بات پتہ ہونی چاہیے کہ یہ ساری چیزیں ہم نے کرنی ہے، ہم نے اکانومی بھی چلانی ہے، ہم نے لوگوں کو پروٹیکٹ بھی کرنا ہے، لوگوں کے روزگار کا بندوبست بھی کرنا ہے، اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو ہمیں دیکھنا ہے۔ ساتھ ساتھ پاکستان کے ساتھ بھی انفارچونیٹلی وہ کلیشز کم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ جب بھی دیکھو بارڈر کے اوپر کچھ نہ کچھ ایسا چل رہا ہوتا ہے، تو ایک عجیب قسم کی افراتفری ہے پاکستان کے اندر، اپنی پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو اب نئی حکومت آنے کے بعد کچھ تھوڑی سی بہتری دیکھنے کو مل رہی ہے، لیکن پھر بھی بہت ساری کرائسز ہیں۔ اکانومی مطلب جسے کہتے ہیں کہ جھول رہی ہے، ہل رہی ہے، کانپ رہی ہے، پیسے نہیں ہیں۔ آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں ابھی، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کو باور کرایا جائے کہ یار وہ ہمیں $1 ارب کی جو انہوں نے قسط دینی ہے وہ ہمیں دے دے۔ اسی طریقے سے افغانستان حکومت کے ساتھ ان کو بھی یہ لالے پڑے ہوئے ہیں کہ ان کو چیزیں خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، جو اپنا وہ کچھ پیدا کرتے ہیں، پروڈیوس کرتے ہیں، اس کے ساتھ انہوں نے گزارا کرنا ہے۔ ساتھ ساتھ ہندوستان کی طرف سے جو چیزیں دی جا رہی ہیں اس میں ایکسٹینشن ملی ہے، ان کی ایک ریکویسٹ آئی تھی کہ یار وہ مطلب جو سپلائی دے رہے ہیں گندم کی یا کچھ اور چیزوں کی، اس میں وہ ٹائم ایکسٹینڈ کرانا چاہتے ہیں، تو اب 2 منتھس کے لیے ابھی اپریل سے جا کے جون تک ایکسٹینشن ہو گئی ہے کہ ان کا جو بھی چیز گندم زیادہ ایک مین آئٹم ہے، اور شاید باقی بھی کھانے پینے کی کچھ اشیاء جو وہ دینا چاہتے ہیں، تو وہ واگا بارڈر کے ذریعے اور پشاور سے ہوتے ہوئے وہ کابل اور افغانستان کے دوسرے علاقوں میں جائیں گے۔ تو یہ ایک اچھی خبر ہے، لیکن افسوس کہ باقی چیزیں زیادہ حوصلہ افزا نہیں ہیں۔ مطلب فی الحال کیونکہ ایک تو یوکرائن میں جنگ کی وجہ سے یورپی یونین، امریکہ، رشیا، بڑی بڑی طاقتیں جتنے بھی ہیں جو انٹرفیئرنس کر سکتے ہیں یا جو ہیلپ کر سکتے ہیں، وہ اپنے مسئلوں میں الجھے ہوئے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ وہ ابھی اس وقت افغانستان کی طرف ان کا کوئی دھیان جائے گا۔ وہ نظر بالکل بھی نہیں آ رہا، سب کی نظریں اس وقت اس ایشو کے اوپر ہے۔ وہاں پہ بھی ایک بڑی کرائسس نے جنم لیا ہے، جس کی وجہ سے اس کے اثرات ہمارے جیسے کمزور اکانومی والے ممالک کے اوپر زیادہ، اور جن کی اکانومیز اچھی تھی ان کے اوپر بھی کم ہے، لیکن ان کے اوپر بھی ان کے اثرات نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو اس وقت اس خطے میں ایک الجھاؤ کی جیسی سچویشن ہے۔ پاکستان ہو، سری لنکا ہو، افغانستان ہو، پھر چلے بنگلہ دیش کے حالات بہتر ہیں کچھ، ہندوستان کے حالات کچھ بہتر ہیں، لیکن اگر ورلڈ کی سچویشن کرائسس کا شکار ہوگی تو میرا نہیں خیال کہ پھر ہندوستان کی اکانومی یا پھر بنگلہ دیش کی اکانومی وہ بہتر رہے گی۔ اس کے اوپر بھی اس کے اثرات ہوں گے۔ دوست بتاتے ہیں کہ یار پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں وہاں پہ بھی کافی بڑی ہیں، تو یقیناً اس کے اثرات جو ہے کیونکہ وہ بھی امپورٹ کرتے ہیں یہ ساری چیزیں، تو ساتھ ساتھ میں ایران کے کرائسس ہیں، ایران کے اوپر امریکی پابندیاں ہیں، تو جو ہمیں اگر تھوڑی بہت آپشنز ہے بھی ہندوستان سے، ہم پتہ نہیں کیا ہماری ان سے کون سی دشمنی ہے، ہم ان سے چیز نہیں لیتے، ہمارے پاس ایک اچھی مارکیٹ ہے۔ حالانکہ آج میں میامن شاہ کی اسٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا انڈین ایکسپریس کے ساتھ، انہوں نے بات کی اور انہوں نے کہا کہ یار میں یہاں ہوں
हुंडई की गाड़ियाँ बनाता हूँ, तो उसके बहुत सारी चीज़ें मैं चाइना से मँगवाता हूँ जो मुझे महँगी पड़ती है। तो अगर वो हम हिंदुस्तान से खरीदें, तो वो हमें हर चीज़ का ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी कम है और वो हिंदुस्तान की क्वालिटी भी अच्छी है और कीमत भी कम है। तो क्या कह सकते हैं यार, मतलब समझ नहीं आती। ख़ैर अब देखें, शहबाज़ शरीफ साहब ने लेटर तो लिखा है मोदी जी को। दुआ यही है कि थोड़े से हालात बेहतर हो, कि कम से कम जो चीज़ें हम हिंदुस्तान से ख़रीद सकते हैं, यार आप मुफ़्त ना दें, क़र्ज़ ना दें, लेकिन जो हम किसी और पे को पैसे दे के ख़रीदते हैं, तो अगर वो हिंदुस्तान से हमें मिल जाए, तो शायद थोड़ा-सा ये जो महँगाई का जिन है, ये किसी तरीके से काबू हो जाए। और फिर अगर पाकिस्तान के रास्ते अफ़गानिस्तान को भी उनका जाना शुरू हो जाए, तो मेरे ख़्याल वो भी थोड़ा-सा सुःख का साँस ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन अफ़सोस है जिसने भी इन बच्चों को, मासूम बच्चों को निशाना बनाया है, मेरे ख़्याल में किसी भी सूरत वो माफ़ करने के काबिल नहीं है। सख्त से सख्त एक्शन की ज़रूरत है। लेकिन हज़ारा कम्युनिटी पाकिस्तान में भी बेचारे अंडर अटैक रहते हैं। वैसे तो कोई भी अंडर अटैक हो सकता है, मैं हूँ या कोई और है, लेकिन अफ़गानिस्तान में भी। ख़ैर ये न्यूज़ अपडेट थी, अफ़सोसनाक खबर थी, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। तो मिलते हैं किसी और न्यूज़ अपडेट में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।